बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। इस वक्त मुल्क में सियासी फिजा शदीद कशीदा है और इस कशीदा सूरत हाल में अपोजिशन को कोई भी आसरा नज़र नहीं आ रहा। जैसे हम देखते हैं कि लूडो का बोर्ड, मैंने आपको पहले भी मिसाल दी है, सेट हो, सजा हुआ हो और एक पार्टी को ये नजर आ रहा हो कि किसी भी सूरत जीत का कोई भी आसरा नहीं है, मुखालिफ को मात देने का कोई आसरा नहीं है, तो फिर वो पार्टी ये करती है कि वो ऐसे हाथ मार के खेल बिगाड़ देती है। कैरम में हमने देखा है, ऐसे लोग होते हैं जो खेल नहीं पाते तो खेल बिगाड़ देते हैं कि दोबारा खेलो, दोबारा खेलो। ये वाला खेल, ये वाली बाजी मंजूर नहीं है, किसी भी तरह से मंजूर नहीं है। ऑपोजिशन इस वक्त ये कोशिश कर रही है कि पूरी बाजी बिगाड़ दे, कि ये बाजी पूरी नहीं होनी चाहिए, ये बाजी मंजूर नहीं है, नए सिरे से बाजी होगी तो खेलेंगे वरना नहीं खेलेंगे। ये ऑपोजिशन की कोशिश है। ये कोशिश आपको नजर आ रही है प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में, टीवी टॉक शोज में, ये कोशिश आपको बयानात में नजर आ रही है, ये कोशिश आपको खास तौर पर तकारीर में नजर आ रही है। और ये ताज़ा कोशिश एक बार फिर इस कदर भोंडे, बदसूरत और भरपूर अंदाज में नजर आई है कि इस पर यह सवाल पैदा हो गया कि ये ऑपोजिशन है, ये पीडीएम है, ये पाकिस्तान की पार्लिमानी सियासत करने वाली जमातें हैं, या फिर ये तहरीक तालिबान वाले हैं, वो लोग जो आम लोगों को मारते, वो लोग जो आम लोगों के गले काटते, जिन्होंने गले काट के हमारे फौजियों के सरों से फुटबॉल खेली है, ये ऑपोजिशन है या ये वो लोग हैं। ये मैं इसलिए नहीं कह रहा कि मैं इनकी मुखालिफत करता हूं, इनमें बहुत अच्छे लोग भी हैं, इनमें ऐसे लोग भी हैं कि जिनके सियासी मौक़िफ़ पर उनकी ताज़ीम, उनकी तकरीम की जानी चाहिए, उन्हें रिस्पेक्ट देनी चाहिए। बहुत काबिल लोग, बहुत पढ़े लिखे लोग, बहुत अच्छे लोग मौजूद हैं इनमें। लेकिन जो इस वक्त इन जमातों की मजमूई हैसियत में कोशिश है, वो कोशिश इंतहाई काबिल मुज़म्मत है। इस इंतहाई काबिल मुज़म्मत कोशिश में मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह ने, ये पीडीएम की सरबराही करने वाले मौलाना फजलुर रहमान की जमात के मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह हैं, और ये आमतौर पर तो मुज़क्का खेज़ बयानात देते हैं, ऐसे बयानात जिन पर आपको हंसी आती है कि विकी जो है वो जमायमा का कज़न है, या इस तरह की कोई और भोंडी और लतीफ़े जैसी बात कर देते हैं। लेकिन जो इन्होंने ताज़ा बयान दिया है उसमें ये मौसूफ फरमा रहे हैं कि 200-220 जर्नैलों की गर्दनें उड़ा दो, इनको लटका दो। ये वाकई ये सवाल पैदा कर रहे हैं कि ये हैं कौन? ये अपोजिशन के सियासतदान हैं, ये जमहूरी लोग हैं, या फिर ये वो कातिल हैं जो इस मुल्क की हिफाजत करने वालों को मारना चाहते हैं, हिफाजत करने वालों के अफसरान को मारना चाहते हैं, उनकी जानें लेना चाहते हैं। मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह ने ये बात समा टीवी पर प्रोग्राम सवाल में बात करते हुए कही है, और ये एक नेशनल टेलीविजन चैनल पर बैठकर ये बात की गई है। पहले क्या कहा है मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह ने, देखिए। 220 मैं कहता हूं कि सारे जर्नलों को उल्टा लटकाओ, सारे चोरों को। अब सवाल ये पैदा होता है कि ऐसे लोग जो हैं या ऐसी सियासत जो है, इसकी इजाजत क्यों है? मैं हमेशा कहता हूं, मियां नवाज शरीफ ने गुजरांवाला में तकरीर की थी, या उससे पहले जब ये बात हो रही थी कि मियां नवाज शरीफ की तकारीर पर पाबंदी लगे, मैं कहता था नहीं, ये एक्सपोज होंगे, करने दी जाए ये तकारीर, लोग खुद इनके बयानी से पीछे हटेंगे, और हमने देखा कि लोग पीछे हटे हैं। लेकिन ये जो बयान है, इस तरह की जो चीज है, इस पर पैमरा का एक नोटिस आ जाएगा, पैमरा के उस नोटिस के बाद इस चैनल से जवाब मांग लिया जाएगा, प्रोग्राम के प्रोड्यूसर से जवाब मांग लिया जाएगा। हमने ये चीजें देखी हैं, भुगती हैं, की हैं, मैंने ऐसे नोटिस खुद भी देखे। तो वो नोटिस आ जाता है, उस नोटिस के बाद जो है वो बुला लिया जाएगा, बुलाकर जवाब तलबी होगी, और जवाब तलबी के साथ 10 लाख रुपए का जुर्माना हो सकता है। दैट्स इट। ऐसी चीजों की इजाजत ही नहीं होनी चाहिए। यानी मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह का जिस तरह का बयान है, ऐसे शख्स को टीवी पर बुलाने पर पाबंदी होनी चाहिए, बाकायदा नोटिफिकेशन होना चाहिए कि ऐसा आदमी, ये आदमी तो नहीं बुलाया जाएगा दोबारा। ये आदमी जो ये कह रहा है कि जर्नैलों की गर्दनें काटेंगे, ये आदमी नहीं बुलाया जाएगा। क्या जर्नैल करप्ट नहीं होते? होते। क्या फौज में करप्ट लोग नहीं होते? होते हैं। लेकिन इसका क्या मतलब है? क्या पूरी फौज करप्ट है? नहीं है। करप्ट अफराद होते हैं, करप्ट अफराद होते हैं। कोई इदारा, कोई जमात, तमाम के तमाम लोग करप्ट नहीं होते, तमाम लोग बुरे लोग नहीं होते। यानी मुस्लिम लीग नून में तमाम लोग करप्ट हैं? नहीं, मुस्लिम लीग नून में बहुत अच्छे लोग हैं, बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, बहुत काबिल लोग हैं। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में तमाम लोग करप्ट हैं? उस पार्टी के जो सरबरा हैं वो तो बहुत बदनाम है, उनका तो नाम मिस्टर 10% रख दिया गया था। इवन ये तक हुआ कि बैरून मुल्क, गालिबन बरतानिया में किसी मौके पर कहा गया था कि आपने इनसे हाथ मिला लिया, अपने हाथ की उंगलियां गिन लीजिएगा पूरी हैं या नहीं है। ये
پاکستان پیپلز پارٹی کے سربراہ کے حوالے سے کرپشن پرسپشن موجود ہے، لیکن کیا پاکستان پیپلز پارٹی میں تمام لوگ کرپٹ ہیں؟ نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی میں بہترین انٹلیکٹ کا آدمی موجود ہے. ایسے لوگ جنہیں ہم سیاسی دانشور اس ملک میں کہہ سکتے ہیں، ان کی سب سے بڑی تعداد پاکستان پیپلز پارٹی میں موجود ہے. کیا پاکستان تحریک انصاف میں تمام لوگ کرپٹ ہیں؟ نہیں ہیں. کیا پاکستان تحریک انصاف میں تمام لوگ فرشتے ہیں؟ نہیں ہیں. یعنی پاکستان تحریک انصاف میں تو زیادہ تر لوگ پاکستان پیپلز پارٹی سے آئے ہیں، دیگر جماعتوں سے آئے ہیں جو اس وقت الیکٹیبلز ہیں. کیا متحدہ قومی موومنٹ میں جو ان کے بارے میں پرسپشن ہے ہر شخص گینگسٹر ہے؟ نہیں ہے. متحدہ قومی موومنٹ کی پارلیمانی سیاست کرنے والے لوگ ایسے لوگ نہیں ہیں. یعنی ہم بات کریں اگر عدلیہ کی، تو کیا ساری عدلیہ جو ہے اس کے بارے میں آپ یہ فیصلہ دے سکتے ہیں کہ ساری عدلیہ انصاف پر مبنی فیصلے نہیں کرتی کسی بھی ملک میں؟ نہیں، آپ ایسا فیصلہ نہیں دے سکتے. کیا آپ فوج کے بارے میں ایسا کوئی فیصلہ، ایسا سویپنگ سٹیٹمنٹ تمام لوگوں کو ایک چھڑی سے ہانک دیں یہ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. ایسے شخص کو بلانے پر بھی پابندی ہونی چاہیے. کل تک یہ شخص ہمیں لطیفے سنا رہا تھا، اب جو یہ شخص گفتگو کر رہا ہے، اس گفتگو کے بعد اس شخص پر پابندی ہونی چاہیے. اس شخص کو بلانے پر بٹھانے پر پابندی ہونی چاہیے کہ یہ شخص ٹی وی پر نہیں آ سکتا، نہیں بات کر سکتا. یعنی ان کی جماعت میں اس شخص کو بولنے کی اجازت ہے، اور ان لوگوں کو بولنے کی اجازت نہیں ہے جنہوں نے کہہ دیا کہ مولانا فضل الرحمان خود سلیکٹڈ ہے، پارٹی سے نکال دیا. جنہوں نے کہہ دیا مولانا فضل الرحمان کرپٹ ہے، اپنے اثاثوں کا معاملہ نیب میں پیش کرے، ثبوت دے، پارٹی سے نکال دیا. جن لوگوں نے کہہ دیا کہ مولانا فضل الرحمان عمران خان کی حکومت نہیں گرا سکے گا، پارٹی سے نکال دیا. حافظ حسین احمد نے کہہ دیا کہ یہ میاں نواز شریف کا بیانیہ ہے، یہ پی ڈی ایم کا بیانیہ نہیں ہے، پارٹی سے نکال دیا. یہ کون سی جمہوریت ہے؟ اور پھر پروسیس دیکھیے اس کا پروسیس دیکھیے کہ ان لوگوں کو پارٹی سے نکال دیا گیا، ان لوگوں کو شو کاز نہیں ہوا، ان لوگوں کو مہلت نہیں دی گئی، ان لوگوں کو بتایا نہیں گیا کہ آپ اتنے دن کے اندر جواب جمع کرائیے. ان لوگوں کو شو کاز نوٹس دیتے ہوئے یہ نہیں کہا گیا کہ آپ کا اس وقت اس تاریخ کو اس موقع پر دیا گیا بیان اس حوالے سے پارٹی کی پالیسی کی خلاف ورزی ہے، اس کی وضاحت کریں. آپ کی وضاحت سے مطمئن نہیں ہوں گے تو اتنے دن میں پھر آپ کے خلاف کارروائی کی جا سکتی ہے. بتائیے کہ آپ کے خلاف ضابطے کی کارروائی کیوں نہ کی جائے. یہ پروسیس ہی فالو نہیں ہوا. یہ تو ڈکٹیٹرشپ ہے. سیاسی جماعت میں مولانا فضل الرحمان کی جس طرح کی یہ ڈکٹیٹرشپ ہے، اس پر کیا کیجیے. قومی اسمبلی میں آپ نے اپنے بیٹے کو پارلیمانی لیڈر بنا دیا، خیبر پختونخوا میں اپنے بھائی کو لگا دیا. آپ کے بارے میں آپ کی جماعت کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے بھائی سینٹ انتخابات کے لیے پارٹی ٹکٹ کے لیے لوگوں سے پیسے پکڑ رہے ہیں، اور آپ ان لوگوں کو پارٹی سے نکال دیتے ہیں. ایسے لوگوں کو جو گالیاں دے رہے ہیں، جو دھمکیاں دے رہے ہیں، جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں، طالبان جیسی، آپ نے اجازت دی ہوئی ہے کہ وہ جائیں نیشنل ٹیلی ویژن پہ بیٹھیں اور بیٹھ کر بات کریں، پوری قوم کے سامنے زہر میں بجھے بیانات دیں اور نفرت پھیلائیں. ایک تو یہ پابندی ہونی چاہیے، یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے، کوئی اجازت اس کی نہیں ہونی چاہیے. دوسرا، اجمل قادری صاحب کے حوالے سے بات کرنے سے پہلے میں آپ کو بتاؤں، مریم اورنگزیب صاحبہ نے ایک بیان دیا روزنامہ جنگ میں، تمام میڈیا میں اس کی خبر لگی. میں آپ کو روزنامہ جنگ کی خبر دکھا رہا ہوں. اجمل قادری صاحب نے سما ٹی وی پر بیٹھ کر کہا تھا، میں نے آپ کو ان کی آڈیو سنوائی تھی، کہ میاں نواز شریف نے ان کو بھیجا تھا. میاں نواز شریف صاحب بڑے پیشنیٹ تھے. اس پر روزنامہ جنگ نے مریم اورنگزیب صاحبہ کا بیان لگایا. مریم اورنگزیب صاحبہ نے کہا کہ نون لیگ کے دور میں، میاں نواز شریف کے دور میں، آج سے 22 سال پہلے 98-97 میں کوئی وفد میاں نواز شریف کی حکومت کے دور میں اسرائیل حکومتی وفد نہیں بھیجا گیا تھا. اب یہ جو خبر ہے اس میں کیا لکھا ہے کہ لیگی ترجمان مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون کے دور میں اسرائیل اور پاکستان کے درمیان کوئی رابطہ یا دورہ نہیں ہوا. اس جملے کو دوبارہ سنیں، اس کے لفظوں پہ غور کریں. مسلم لیگ نون کے دور میں اسرائیل اور پاکستان کے درمیان ایسا کوئی رابطہ یا دورہ نہیں ہوا. پھر وہ یہ کہتی ہیں نون لیگ پر الزام لگانے جیسی حرکتیں کرنے والوں سے متعلق یہی کہا جا سکتا ہے کہ جھوٹوں پر اللہ کی لعنت. اب اس بات کو یاد رکھیے گا، انہوں نے دو باتیں کی ہیں، کوئی رابطہ، کوئی دورہ نہیں ہوا. دوسری بات انہوں نے کی جھوٹوں پر اللہ کی لعنت. اب اجمل قادری صاحب نے کیا کیا؟ میں یہ جو الفاظ مریم اورنگزیب صاحبہ نے کہیں نہیں کہتا. اجمل قادری صاحب نے یہ کیا ہے کہ اجمل قادری صاحب نے اپنے اس دورے کی تصاویر ہمیں دے دی ہیں، شیئر کر دی ہیں، سوشل میڈیا پر دے دی ہیں. اجمل قادری صاحب نے یہ تصویر دیتے ہوئے بتایا ہے کہ وہ گئے تھے فلسطین، اسرائیل گئے تھے، میاں نواز شریف کے دور میں وزیر تھے،
वहाँ गए थे। मेरे एक सीनियर, एक चैनल में डायरेक्टर न्यूज़ भी रहे, एक सीनियर सहाफ़ी हैं, बड़े प्रो मुस्लिम लीग नून सहाफ़ी हैं। उन्होंने ये कहा कि ये वारदातिया, ये शख्स झूठ बोलता है। उसामा बिन लादेन के हवाले से भी झूठ बोला गया था। अब ये जो तस्वीर सामने आ गई है, इस पर हम किसको कहें कि कौन क्या बोलता है। अजमल कादरी ने तस्वीर शेयर की है, उसमें वो यासिर अरफात के साथ मौजूद हैं, यासिर अरफात साहब के साथ, PLO वाले यासिर अरफात साहब, फ़लस्तीन की तहरीक आज़ादी के हीरो, उस जद्दोजहद में यासिर अरफात साहब। अजमल कादरी साहब वहाँ गए हैं, वहाँ जो डेलीगेशंस हैं, वहाँ जो उनकी मुलाकातें हैं, उनकी तस्वीर मौजूद हैं। अजमल कादरी साहब ने मकबूजा बैतुल मक़दस का दौरा किया है, मकबूजा बैतुल मक़दस का, वहाँ पे ऑफिशियल्स के साथ वो मौजूद हैं, उनकी तस्वीर हैं जो उन्होंने शेयर की हैं। अजमल कादरी साहब ने ये तस्वीर शेयर करके अपने इंटरव्यू पे तो ठप्पा लगाया है कि वो सही कह रहे थे, सच कह रहे थे। साथ ही उन्होंने ये बताया कि मियां नवाज शरीफ साहब जो चुप हुए थे, मरियम नवाज शरीफ ने जो अपना ट्वीट डिलीट किया था, वो मरियम नवाज शरीफ ने अपना ट्वीट किस वजह से डिलीट किया था। और अब ये जो तस्वीर शेयर कर दी है, पूरी मुस्लिम लीग नून को अजमल कादरी ने एक साथ झूठा करार दे दिया है। ये बताया जा रहा था कि ये तो गालिबन फौज करवा रही है। ये जो मौलाना मोहम्मद खान शीरानी हैं, गुल नसीब हैं, शुजाउल मुल्क हैं, हाफिज हुसैन अहमद हैं, दीगर लोग हैं, ये तो फौज करवा रही है और ये PDM में फूट डालने की कोशिश है। ये जो अजमल कादरी है, इनको तस्वीर भी फौज ने बनाकर दे दी है। ये पुरानी तस्वीर यासिर अरफात जो हैं मरहूम, उनकी रूह के साथ तस्वीर किसी तरह से फौज ने जो है वो जनरेट कर ली है और लाकर दे दी है। जिस तरह की झूठ पर मबनी सियासत हमारे यहाँ होती है, उसका पर्दा चाक हो गया। मैं आपसे पहले ही कह रहा था कि ये वो लोग हैं जो इमरान खान के बारे में कहते थे यहूदी एजेंट है, यहूदियों का दामाद है, अमेरिका का पिट्ठू है, और अब इनका सच जो है वो वापस आ रहा है। इससे पहले कि इस्तीफे मुंह पे मारें, इनके मुंह पे इनके सच, इनका झूठ, वो सब इनके मुंह पे इस वक्त मारा जा रहा है। और ये सिलसिला जो है पता ये चल रहा है कि ये अभी और जारी रहेगा। जैसे जैसे ये चीज़ें जारी रहेंगी, ये सिलसिला आगे बढ़ेगा और आपको मजीद चीज़ें देखने को मिलेंगी। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो।